ये सेगमेंट आप तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ तावन किया है शानदार फार्मेसी ने। रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाक वतन टीवी और अब तक की खास खबरों के साथ मैं हूं फहद करीम। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि सरहद पार से दहशत गर्दी अब बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमसाया मुल्क की ज़मीन दहशत गर्दी के इस्तेमाल होगी तो यह काबिल कबूल नहीं। वफाकी काबीना के इजलास से इज़हार ख्याल करते वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था, IMF वाज़ेह तौर पर कह रहा है कि टैक्स नेट का दायरा बढ़ाएं। IMF की शर्त है कि टैक्स नेट को बढ़ाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि सरहद पार से दहशत गर्दी अब बर्दाश्त नहीं कर सकते और हमसाया मुल्क की ज़मीन दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल होगी तो यह काबिल कबूल नहीं। वफाकी काबीना के इजलास से इज़हार ख्याल करते हुए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि IMF वाज़ेह तौर पर कह रहा है कि टैक्स नेट का दायरा बढ़ाएं। IMF की शर्त है कि टैक्स नेट को बढ़ाया जाए। उनका कहना था कि हमें IMF के नए प्रोग्राम की ज़रूरत है। 24 अरब के महसूराती केसेस ट्रिब्यूनल्स या अदालतों में हैं। माफियाज कौम के अरबों खरबों खा रहे हैं। 400 से 500 अरब रुपए की सालाना बिजली चोरी हो रही है। चेयरमैन FBR वज़ीर ख़ज़ाना को कहा है, फ़र्ज़ शनास दयानतदार अफसरान की फहरिस्तें बनाएं, ट्रिब्यूनल से मीटिंग करें और जल्द अज जल्द इंसाफ पर मबनी फैसला करें। उनका कहना था, हमें कर्ज़ों से जान छुड़ानी है। कर्ज़ों के रूल ओवर और मज़ीद कर्ज पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह हैं। शहबाज शरीफ का कहना था कि मिसाक़ मईशत के साथ हमें यकजहती का चार्टर भी पेश करना चाहिए क्योंकि यकजहती और मुआशी तरक्की दोनों लाज़िम व मलज़ूम हैं। उम्मीद है कि काबीना अवामी तवक्कुआत पर पूरा उतरेगी। मुल्क में होने वाले हालिया दहशत गर्दी के वाक़यात पर गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था, दहशत गर्दों का मुकाबला करने वाले पाक फ़ौज के जवानों को खैराज अक़ीदत पेश करते हैं। पाक फ़ौज के जवानों की वतन के साथ वालिहाना मोहब्बत अनमोल है। उनका कहना था, सरहद पार से दहशत गर्दी अब बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमसाया मुल्क की ज़मीन दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल होगी तो यह काबिल कबूल नहीं। हमसाया ब्रदर मुल्क के साथ अमन के माहौल में रहना चाहते हैं। बरदार हमसाया ममालिक के साथ बरादराना ताल्लुकात और तजारत चाहते हैं। उन्होंने कहा, हमसाया मुल्क को दावत देते हैं, मिलकर दहशत गर्दी के खात्मे के लिए काम करेंगे। उम्मीद है कि हमसाया मुल्क के अरबाब इख्तियार मिलकर खित्ते को अमन का गहवारा बनाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को कहना था, शोहदा और उनके अहल खाना को खराज तहसीन पेश करते हैं। शोहदा के वालिदैन ने कहा कि मुल्क से दहशत गर्दी का खात्मा किया जाए। हम अपने उन शोहदा और उनके अजीम वालिदैन और अहल खाना को खराज अक़ीदत पेश करते हैं कि जिनके सपूतों ने बड़ी जुर्रत और बहादुरी से दहशत गर्दों का चंद दिन पहले मुकाबला किया और उन तमाम दहशत गर्दों को जहन्नम वासिल किया और साथ जामे शहादत नोश किया। मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी वतन के साथ वालिहाना मोहब्बत, कुर्बानी और एहसार का और कोई मैं समझता हूँ कि मिसाल नहीं दी जा सकती। मैं सबसे पहले एहसन इकबाल साहब को गुजारिश करूँगा कि शोहदा के लिए दुआ की जाए। आमीन। इसमें कोई दो राय नहीं कि पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी जो कि आज से 10-15 साल पहले, 20 साल पहले उसने सर उठाया तो अजीम कुर्बानियों के नतीजे में वो मुकम्मल तौर पर उसका सफाया कर दिया गया। और मेरा ख़्याल है कि असर हाज़िर के इस दौर में शायद दुनिया में इसकी कोई दूसरी मिसाल मिलती हो। और तकरीबन 70-80 हज़ार पाकिस्तानियों ने अपनी जानों को नजराना पेश किया, जिसमें अफ़वाज पाकिस्तान के अफसर सिपाही, उनके बच्चे, पुलिस के अफसर सिपाही, उनके बच्चे, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़, आम पाकिस्तानी, चारों सूबों में बसने वाले पाकिस्तानियों ने, वो डॉक्टर्स, माएँ, बच्चे, तालिब इल्म, उस्ताद, इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, लॉयर्स, यानी कि ज़िंदगी के हर शोबे के फ़र्द ने इस कुर्बानी में हिस्सा लिया और मुकम्मल तौर पर इसका सफाया हो गया। बदकिस्मती से
پھر چند سال پہلے اس نے سر اٹھایا. اس کی وجوہات میں اس وقت نہیں جا رہا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اتنی عظیم قربانیوں کے بعد اور بے پناہ توانائیاں خرچ کرنے کے بعد اور وسائل خرچ کرنے کے بعد اس دہشت گردی کا واپس آنا ایک کسی بھی المیہ سے کم نہیں. اب دوبارہ اس کا سر کچلنے کے لیے ہمارے یہی شہید اور غازی ہتھیلی پہ جان رکھ کر ان کا مقابلہ کر رہے ہیں. میں بھی چند دن پہلے لیفٹیننٹ کرنل سید کاشف شہید اور کیپٹن احمد بدر شہید کے والدین اور گھر والوں سے میں ملنے گیا. آپ یقین کریں کہ ان کا جو حوصلہ تھا اس نے میرا ایمان تازہ کر دیا. دونوں کے والد گرامی اپنا لخت جگر جو اس دنیا سے چلے گئے انتہائی حوصلے میں تھے، اور کیپٹن احمد بابر کے والد خود بھی ایک ریٹائرڈ فوجی ہیں. انہوں نے مجھے کہا کہ شہباز شریف، میرا ایک ہی اکلوتا بیٹا تھا، یہ 23 سال کا کپتان اور 4 بہنیں. تو اللہ نے مجھے ایک بیٹا دیا، اللہ نے واپس لے لیا، یہ اس کی امانت ہے. میں اس کی رضا پر پوری طرح میں نے سر جھکایا ہے. وہ اللہ ہے، سب کچھ اسی کا ہے. لیکن میرے بیٹے نے وطن کے لیے جو عظیم قربانی دی ہے، مجھے اس کے اوپر بڑا فخر ہے. اور یہ میری بیٹیاں بیٹھی ہیں، اور ان کی والدہ بھی تھی، ان کے اس بچے کی، ان کا جو حوصلہ برداشت میں نے جو دیکھا، یقین کیجیے گا کہ ایمان تازہ ہو گیا. مگر اس نے ایک بات کہی کہ وزیر اعظم، ان دہشت گردوں کا مکمل خاتمہ ہونا چاہیے. تو میں نے ان کو یقین دلایا کہ انشاءاللہ حکومت پاکستان اور افواج پاکستان مل کر اس کا خاتمہ کرنے کا پورا عزم رکھتے ہیں، اور یہ ہوگا انشاءاللہ، دوبارہ پھر ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے ان کو یقین دلایا کہ یہ جو سرحد پار سے جو دہشت گردی ہو رہی ہے، اس کو اب ہم مزید اس کو برداشت نہیں کر سکتے. پاکستان کی سرحدیں دہشت گردی کے خلاف ریڈ لائن ہیں، اور ہم اپنے ہمسایہ برادر ممالک کے ساتھ انتہائی امن کے ماحول میں رہنا چاہتے ہیں، اور انتہائی اچھے طریقے سے رہنا چاہتے ہیں. ہم ٹریڈ، کاروبار اور ہر قسم کے جو باہمی جو ہمارے جو ریلیشنز ہیں ان کو بڑھانا چاہتے ہیں. لیکن اگر بدقسمتی سے اگر ہمسایہ ملک کی زمین دہشت گردی کے لیے استعمال ہوگی تو یہ اب قابل برداشت نہیں ہے. اور یہ بات بڑی واضح رہنی چاہیے کہ وی ول ناٹ ٹالریٹ any kind of terrorism from across the border under no circumstances. اس کے ساتھ ساتھ میں ان ہمسایہ ممالک میں گزارش کروں گا کہ ہمارے یہ برادر ممالک ہیں کہ آئیں، بیٹھیں، مل کر دہشت گردی کے خلاف ایک لاہ عمل تیار کریں، جس کے اوپر ہم سنجیدگی کے ساتھ اور انتہائی سنسیئرٹی آف پرپس کے ساتھ اس کے خاتمے کے لیے مل کے کام کریں گے. تو اس سے بہتر خطے میں امن قائم کرنے کے لیے، غربت اور بے روزگاری کے خاتمے کے لیے اور کوئی میں سمجھتا ہوں کہ لاہ عمل نہیں ہو سکتا. مجھے امید ہے کہ اس حوالے سے ہمارے یہ جو ہمسایہ ملک ہے، وہ ان کی جو ارباب اختیار ہیں، وہ میری اس تجویز کو، مخلصانہ تجویز کو وہ غور سے اس کو لیں گے
اور مل کر انشاءاللہ ہم خطے کو امن کا گہوارہ بنائیں گے. آنریبل ممبرز، IMF کے ساتھ جو گفتگو ہوئی ہے وہ ابھی آنریبل فائنانس منسٹر اس کے بارے میں آپ کو اعتماد میں لیں گے، لیکن یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ پچھلی حکومت میں ہم نے پاکستان کو جو دیوالیہ ہونے کے بہت قریب آ چکا تھا اس کو بچانے کے لیے ہم نے جہاں پر تمام اپنی اجتماعی کاوشیں صرف کیں، وہاں پر ہم نے اپنا سیاسی اثاثہ بھی خرچ کیا جس کا مجھے کبھی ملال نہیں تھا اور نہ ہوگا نہ رہے گا، اس لیے کہ اگر اسٹیٹ آف پاکستان بچ گئی تو ریاست بچ گئی تو سیاست بھی انشاءاللہ بچ جائے گی. اب پھر IMF کی ٹیم آئی ہوئی ہے، شاید آج چلی جائے گی سیکنڈ اور لاسٹ ریویو کے لیے، اور ابھی فائنانس اس بارے میں بتائیں گے. مگر آئندہ بھی ہمیں ایک نئے پروگرام کی ضرورت ہے، خوشی کے ساتھ نہیں، بامر مجبوری، کہ ہم نے اپنی جو معاشی جو